Health is a relationship between you and your body. Stay healthy, stay happy. Health for everyone. अंबर आपकी होस्ट आपके फेवरेट शो हेल्थ एवरीवन में जो आप हर जुम्मे की सुबह 10 बजे से 12 बजे तक सुनते हैं। सामीन, शो के दूसरे घंटे में हम बात करेंगे कि ड्यूरिंग कोविड आंखों का ख्याल किस तरह रखा जाए और इसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी आंखों की बीमारियां हैं, उसके ऊपर भी हम बहुत डिटेल में तो डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन सरसरी सा ज़रूर उस पर डिस्कस करेंगे। यकीनन अल्लाह ताला ने देखने के लिए हमें दो आंखें दी हैं जो किसी भी नेमत से कम नहीं है। यूँ जो इंसान अल्लाह की एक बेहतरीन तख्लीक है और अल्लाह ताला ने उसके चेहरे पर जो ये दो खूबसूरत आंखें दी हैं, इसका तो आई थिंक मैं कहती हूँ कि उसकी तारीफ हम बयान ही नहीं कर सकते कि हम पूरी दुनिया की खूबसूरती को हम अपनी इन आँखों से देख पाते हैं। इनका हम कितना ख्याल रखते हैं ये हम आज जानने की कोशिश करेंगे। आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर साइमा अमीन। शी इज़ अ पेडियाट्रिक ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट, LRBT हेड ऑफ डिपार्टमेंट है। आज हम इनसे बात करेंगे। वेलकम टू माय शो डॉक्टर साइमा। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। बहुत बहुत शुक्रिया मुझे मदद करने का, और आई एम वेरी वेरी इम्प्रेस्ड कि आप लोग ये कोशिश कर रहे हैं और हमारी बात आवाम तक पहुंचा रहे हैं, विच इज़ आई थिंक वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जाहिर सी बात है हम इतने मसरूफ़ होते हैं, हम आवाम तक किस तरह कनेक्ट हों, ये एक बहुत अच्छा जरिया है और ये वाकई ये बहुत अच्छी काविश है। बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर साइमा, आई थिंक दिस इज़ द प्लेटफॉर्म। यूजली हम सारे लोग तो इंटरनेट और गूगल से इंफॉर्मेशन निकाल के या टीवी देख कर लेते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास शायद इंटरनेट नहीं है, लेकिन ये रेडियो एक वाहिद जरिया है जिससे आप अपनी बात बिल्कुल आप पहुंचा दुरुस्त सकते कह रही हैं। हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर डॉक्टर साहिबा अगर हम बात करें इस कोविड की, सबसे पहले हम इससे शुरू करते हैं। सबसे बड़ा जो इफेक्ट आया यकीनन हमारे ऊपर इकोनॉमी वाइज, बहुत सारे अदर इश्यूज तो हैं, लेकिन जो हमारे मासूम बच्चे जिनके शायद कोई कसूर नहीं था, और आई थिंक अभी भी वो कोविड से बहुत दूर ही हैं, लेकिन जो मेंटल स्ट्रेस तो उनके साथ है ही, लेकिन हमने उनको ऑनलाइन स्कूलिंग, वैसे तो हम उनके स्क्रीन टाइम पे लड़ते रहते हैं, उनसे सब चीज़ें छुपा के रखते हैं, लेकिन अब तो ऐसा है कि हम कहते हैं ये जी आप गिफ्ट है आपके लिए, हम अपने हाथों से दे रहे हैं। किसी ने एक छोटी सी एग्जांपल दे रही हूँ, किसी ने टीचर ने कहा कि व्हाट इज कोविड-19, तो उस पर लिखा बच्चे ने कि इट्स अ ग्रेट फेस्टिवल, कि हमें ये चीज़ें खुद दी जा रही हैं, लेकिन इसकी आंखों पे क्या इफेक्ट हो रहे हैं, मैं इस पे प्लीज बात करना चाहूँगी। जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छा सवाल है, और ये वाकई ये ऐसा है कि इस पे जितनी बात की जाए कम है। बिल्कुल आप ऐसे ही कह रहे हैं, अंटिल 1.25 साल पहले हम बच्चों से बिल्कुल स्ट्रिक्ट होते थे और हम क्लिनिक्स में कहते थे कि बिल्कुल 1 घंटे से ज़्यादा स्क्रीन नहीं मिल सकता बच्चों को सारा कुछ। और अब माँ बाप आते हैं कि सुबह से दोपहर तक स्क्रीन है, उसके बाद शाम को असाइनमेंट है, उसके बाद बच्चे कहते हैं कि आपने इतना सारा कुछ कराया तो हमें थोड़ा कार्टून भी देखने दें, बिल्कुल, तो विच इज़ वेरी लॉन्ग। अच्छा, अब ये है कि इससे एसोसिएटेड हमारे पास जो बच्चे आ रहे हैं वो बहुत सारे वैरायटी ऑफ इश्यूज के साथ आ रहे हैं। उसमें सबसे ज़्यादा है आई स्ट्रेन। ठीक है, आई स्ट्रेन में ये कि बच्चा कंप्लेन करेगा कि हमें सर में दर्द हो रहा है। अब हमें शायद नहीं याद होगा कि हमने बचपन में कभी सर में दर्द की कंप्लेन हो, लेकिन मेरे पास रफली हर दिन 20 या 25 बच्चे आएंगे कि हमें सर में दर्द होता है, हम पढ़ते हमारी आंखों से आंसू निकलता है। पेरेंट्स कहते हैं कि बच्चों की आंखें टेढ़ी हो रही हैं, बच्चा फोकस नहीं कर पा रहा है, और साथ साथ ना सिर्फ देखने के इशूज, बस में स्लीप डिसऑर्डर्स भी होता है, क्योंकि ये आपके हार्मोन से मैसअप करता है। एक हार्मोन होता है मेलाटोनिन, वो आपके ब्रेन से रिलीज होता है, और ये मुस्तकिल ये जो यूवी लाइट आपकी आंखों में पड़ रही होती है, ये उसकी फिजियोलॉजी से भी मैसअप करता है, तो नींद के इशूज भी आते हैं। और तीसरी चीज़ ये कि बच्चों को एडिक्शन हो जाती है। जब बड़ों को एडिक्शन हो रही है तो बच्चों को क्यों ना हो। तो इन सारी चीज़ों को देखें, अब जाहिर सी बात है 100% सोल्यूशन तो नहीं मिल सकता, समवेयर इन द मिडिल हमें समझौता करना पड़ेगा। और अफसोस की बात यह है कि हम लग रहा है कि हमें शायद अब ये न्यू नॉर्मल है, क्योंकि हमें नहीं नजर आ रहा कि ये बिल्कुल। डॉक्टर साइमा, मतलब इसका सोल्यूशन प्लीज कुछ तो बताइए कि हम क्या, माँ बाप क्या करें। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब इस सिचुएशन में हम माँ बाप को कुछ टिप्स देते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि जब भी बच्चा स्क्रीन टाइम करे तो ये है कि मोबाइल ना हो, ठीक है, प्रॉपर कंप्यूटर स्क्रीन हो, ठीक है। उसमें ये है कि जो आपकी फिगर्स हैं या फॉन्ट्स हैं वो थोड़े बड़े होते हैं। स्क्रीन का जो डिस्टेंस है वो एक आर्म्स लेंथ होना चाहिए, रफली 25 सेंटीमीटर्स, ठीक है। तो ये आपने किया। रूम में लाइट एवरेज होनी चाहिए, बहुत ब्राइट लाइट भी नहीं होनी चाहिए क्योंकि उससे ग्लेयर होता है, ठीक है। और जब बच्चे ड्यूरिंग असाइनमेंट, जब असाइनमेंट कर रहे होते हैं, हम उसके क्लासेस ले रहे होते हैं, टाइम चेक, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। वापस आते हैं लिस्टर्स, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इधर ही रहेगा बिल्कुल हमारे साथ।
9:15 a.m. This time check is brought to you by Glow and Lovely. अब सूरज से डरना नहीं, ग्लो करना है. अरे वाह, ये बच्ची इतनी क्यों रो रही है? कल रात से तबीयत बेचैन है इसकी, सारे टोटके कर लिए. बच्चों के लिए घर के टोटके ना किया करो. जाओ और किसी अच्छे से डॉक्टर को दिखाओ. बच्चों की तबीयत खराब होने की सूरत में इलाज में ताखीर खतरनाक हो सकती है. आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल के माहिर बच्चों के डॉक्टर्स को दिखाएं. 021111911 अंबर आपकी होस्ट आपके फेवरेट शो हेल्थ फॉर एवरीवन में जो आप हर जुम्मे की सुबह 10 बजे से 12 बजे तक सुनते हैं. सामीन, आप भी अगर हमें कॉल करना चाहें, हमसे बात करना चाहें, डॉक्टर साइमा अमीन जो आंखों के मर्ज की डॉक्टर हैं हमारे पास LRBT से आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, और आप उनसे बात करना चाहें तो हमें 02111000105 पर कॉल भी कर सकते हैं. जी डॉक्टर साहब, हम आप टिप्स पे बात करें. जी, तो हम इस वक्त बात कर रहे थे जो स्क्रीन टाइम है बच्चों का, उसके जो मुसिर असरात हैं उसको हम किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं. तो एक तो मैंने डिस्टेंस बताया कि रफली एक आर्म्स लेंथ होना चाहिए. दूसरा जो लाइट है वो मीडियम लाइट होनी चाहिए. तीसरा ये है कि एक रूल हम फॉलो बताते हैं पेरेंट्स को, बच्चों को, 20-20-20 रूल. ये 20-20-20 रूल क्या है? जब भी बच्चा असाइनमेंट कर रहा हो या स्क्रीन टाइम कर रहा हो, एवरी 20 मिनट्स बच्चा दूर 20 फीट दूर किसी चीज़ को 20 सेकंड के लिए देखे. इससे क्या होता है कि मुस्तकिल जो आंखें एक ही पोजीशन में कन्वर्जेंस या बिल्कुल कॉन्ट्रैक्टेड पोजीशन में रह रही होती हैं. आप देखें रात में जब आप सोते हैं, आप सुबह उठते हैं, कभी कभी होता है ना कि हाथ बिल्कुल अकड़े हुए होते हैं. इसी तरह आंखों के मसल्स के साथ भी होता है, आंखों के मसल्स अकड़ जाते हैं एक ही पोजीशन में रह रहे. ठीक है, तो उसमें ये एक रिलैक्सेशन यानी कि एक्सरसाइज है. जब बच्चा दूर देखेगा तो उसके बाकी मसल्स स्टिमुलेट होंगे और एक आंख रीसेट हो जाएगी एक तरह से. वरना फिर क्या होगा, एक ही पोजीशन में वो स्पैज़म में जाएंगे. फिर इससे बहुत सारे इश्यूज होते हैं, टेढ़ापन का होना, सर में दर्द, आंखों में पानी, आंखों में एक दबाव, ये सारी चीज़ें होती हैं. ठीक है, और फिर ये होता है, ये ऑन गोइंग होती है, एक विशियस साइकिल के अंदर हो जाता है और ये बढ़ता रहता है. और उसके बाद अगर ये बहुत ज़्यादा इग्नोर किया जाए तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकता है. तो ये वाली चीज़. ठीक है, फिर अगर इस ड्यूरिंग टाइम अगर आपका बच्चा किसी आई प्रॉब्लम का शिकार है या कंप्लेन कर रहा है कि मुझे सर में दर्द हो रहा है, पानी और आ रहा है या जो भी इस तरह की, तो घर के टोटके ना करें. या इवन अगर उसको टेढ़ापन है, फोकस आउट है, तो आप उसको पीडियाट्रिक ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट, बच्चों के आंखों के डॉक्टर से ज़रूर रुजू करें. साथ में स्क्रीन टाइम से हो ये रहा है कि हमारे पास इस ड्यूरेशन में रैपिडली चश्मे लग रहे हैं. पहले ये बात प्रूवन नहीं थी स्टडीज से कि स्क्रीन टाइम से, टीवी देखने से चश्मा लग जाता है. हमारे पेरेंट्स बोलते ज़रूर थे लेकिन ये कोई चीज़ प्रूवन नहीं थी. लेकिन एक बहुत बड़ी स्टडी ने ये प्रूव कर दिया है कि स्क्रीन टाइम लीड्स टू मायोपिया, जिसको कहते हैं दूर के चश्मे की नज़र, चश्मा लगना. तो ये रैपिडली अब चश्मा लगना शुरू हो गया है बच्चों को. और ये जो चश्मे का नंबर होता है ये माइनस होता है, ये एक दफ़े लग जाए ये कभी भी नहीं उतरता. अब हम चश्मों के नंबर पे आके बात करेंगे कि किस तरह से उसको डील करना है. लेकिन इसके साथ साथ फिर टेढ़ेपन का होता है. अब टेढ़ेपन में राइट जो बिल्कुल स्टार्ट होता है तो उस वक्त हम सिर्फ फौरन चश्मे का नंबर, हम एक्सरसाइजेस बताते हैं. तो अगर तो वो बच्चा कोप कर ले और उसके पेरेंट्स कोप कर ले और एक्सरसाइजेस करें पाबंदी से और ये सारी चीज़ें फॉलो करें तो बहुत हद तक ये सिम्टम्स रिलीव हो जाते हैं. फिर ये है कि एटलीस्ट जब इतने ज़्यादा इस सिचुएशन में इंडोर्स बच्चे हैं, 2 घंटे कोशिश करें बच्चों को बाहर भेजें. आई नो के बाहर के हालात ऐसे हैं, विजिलेंस में बड़े खुद चले जाएं, लेकिन एक एफर्ट करें. पहले एक एफर्ट करते थे स्कूल भेजने की, अब एक एफर्ट करें किसी बाहर. साइकिलिंग, एब्सोल्युटली मसल्स की बिल्डअप होगा, आपकी इवन आई के लिए बहुत अच्छा है. खुली चीज को देखेंगे, जैसे आपने कहा कि एवरी 20 मिनट्स अगर लॉन्ग डिस्टेंस देखना है, दिस इज द बेस्ट. इवन ये जो सूरज की रोशनी होती है शाम की, ये भी आंखों के लिए बहुत मुफीद है. जाहिर सी बात है, नेचर से जब आप अगेंस्ट जाएंगे तो चीजें तो गड़बड़ होंगी. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब आप एक एफर्ट करें कि बाहर जाएं, बच्चों को फिजिकल एक्टिविटी 2 घंटे एटलीस्ट आप बच्चों को एक्सपोज करें. जी डॉक्टर, एक कॉल है. जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ कॉल पे? जी मेरी सर उम्र 73 साल से ऊपर है. ठीक है, दोनों आंखों में मोतिया है. ओके. जब वो डॉक्टर साहब ने जिना में दिखाया था तो ऑपरेशन के लिए था, लेकिन मुझे तो सब कुछ सही नजर आ रहा है. तो ड्रॉप बता दें ताकि मैं ड्रॉप डालता रहूँ. ठीक है जी, ओके. जी डॉक्टर, ये एक बहुत ही इन्होंने जो सवाल किया है ना, ये बहुत सारे लोग आई एम श्योर इस वक्त ये सवाल पूछना चाह रहे होंगे. और ये एक बहुत कॉमन सवाल है जो दिन में एटलीस्ट हम 10 या 20 मरतबा हमसे पूछा जाता है.
سب سے پہلی بات تو میں یہ وضاحت کروں کہ آنکھوں کے موتیے کے لیے کوئی بھی قطرے ابھی تک دنیا میں ایجاد نہیں ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. اگر کوئی کلیم کرتا ہے، کوئی بھی کلیم کرتا ہے، چاہے وہ ایلوپیتھک ہو یا چاہے وہ کسی بھی اور شعبے سے تعلق رکھتا ہو، وہ یہ کلیم کرتا ہے کہ آپ یہ کھا لیں یا یہ ڈالیں تو یہ موتیا ڈیزالو ہو جائے گا، ایسا قطعی نہیں ہوگا. دوسری بات میں یہ کہوں گی کہ اگر تو آپ کی نظر ٹھیک ہے، مناسب ہے، تو یہ ہے کہ پھر کوئی ایمرجنسی نہیں ہے آپریشن کی. اگر واقعی صرف موتیا ہی ہے تو یہ ہے کہ آپ ڈاکٹر کو دکھا دیں، جو بھی ڈاکٹر آپ کو مشورہ دے وہ آپ ضرور اس مشورے پہ عمل کریں. لیکن کیچر کی عموماً ایمرجنسی نہیں ہوتی اگر وہ ویژن میں ڈسٹرب نہیں کرا. بہرحال نیچرل لینس ہوتا ہے اور آرٹیفیشل لینس ہوتا ہے. ویری ٹرو. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، جیسے آپ بات کری تھی نا کہ بچوں کو گلاسز تک بھی لگنا شروع ہو گئے، تو کیا نمبرز ہے کہ بہت ایک دم سے دور کی زیادہ نظر کمزور ہو رہی ہے؟ کچھ نمبرز بھی بتائیے گا. جی، دور کی ایک دم سے زیادہ نظر کمزور ہو جاتی ہے، اور یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ سمٹمز کتنے عرصے سے اگنور ہو رہے تھے. کیونکہ یہ جو بلر سگنلز ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر بچے کو کلیئر نہیں نظر آ رہا، اور ماں باپ اکثر میرے پاس ایسے بھی فون کالز آتے ہیں کہ ہمیں کسی نے بتایا ہے کہ چشمے کا نمبر لگ گیا ہے، لیکن نہیں، یہ تو ایک سوشل ٹیبو ہے، بچہ کیسے لگے گا، اور بالکل بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور چشمہ نہیں لگا رہے ہوتے. تو یہ بھی میں بتاتی چلوں کہ اگر بچے کو بلر نظر آتا ہے، یہ ایک اسٹیمولس ہے آنکھ کی مزید گروتھ کا، کیونکہ وہ اس کو اکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور مزید چشموں کا نمبر ریپڈلی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ وہی ہوتا ہے کہ اسٹچ ان ٹائم سیوز 9 والی چیز ہے کہ بر وقت کسی بھی چیز کا اگر آپ اس کو حل نکال لیں تو وہ مزید بگڑنے سے رک جاتا ہے. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ آپ کے سوال کا جواب کہ وہ کتنے عرصے سے وہ سمٹمز اگنور ہو رہے تھے. پھر فیملی ہسٹری پہ بہت ڈپینڈ کرتا ہے کہ پیرنٹس کو چشمے لگے ہوئے تھے کہ نہیں لگے ہوئے تھے، اس پہ بھی بہت ہوتا ہے. اور پھر وہی ہے کہ جتنا اسکرین ٹائم، قریب کی نظر، اور یہ ساری کال دیتے ہیں. جی السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ وعلیکم السلام. میں اسپتال چورنگی سے عمر بلن عرف KMC عرض کر رہا ہوں. سب سے پہلے تو میں ڈاکٹر صاحبہ کی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان لوگوں نے اپنی قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر اور اتنی اچھی مشورے دی اور بات کی، اور ہمیں موقع بھی ملا. جی تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ اس کی عمر دراز کرے، اللہ تعالیٰ اس کے تجربات میں اور بھی اضافہ کرے. تو باجی ہمارا یہ آنکھوں میں یہ مسئلہ ہے کہ یہ جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے کہا، تو یہ میرے آنکھ کی جلن بھی کرتے ہیں اور پانی بھی آتے. میرے تقریباً 32 سال عمر ہے، میں بہت تنگ ہو گیا ہوں. کئی ڈراپیں جو ہے میں نے ڈالی ہے، لیکن ابھی تک کچھ فائدہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے، اوکے. جی، بہت شکریہ آپ کے سوال کا، اور جزاک اللہ کہ آپ نے ہمیں اتنے اچھے لفظوں میں یاد کیا. اچھا، ایسا ہے کہ دیکھیں، خارش اور پانی اور جلن یہ ایک بہت عام سمٹمز ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کی کئی وجوہات ہو سکتے ہیں پیچھے. کبھی کبھی نظر کلیئر نہیں آتا، اس کی وجہ سے بھی چونکہ فوکس آؤٹ ہوتا ہے پانی آ سکتا ہے. پھر الرجی بہت کامن ہے کراچی میں، کیونکہ دھول مٹی اتنا زیادہ ہے، بلکہ میں کہوں گی کہ کہاں نہیں ہے ڈسٹ، کیونکہ ظاہر سی بات ہے پولیوٹیڈ ہوتا جا رہا ہے سب کچھ. تو الرجیز بہت زیادہ کامن ہے، ٹھیک ہے. تو اگر الرجی ہے تو اس حساب سے ہوگا. اور دوسرا یہ کہ جیسے جیسے عمر رسید ہوتی جاتی ہے، یعنی کہ ہم 30 کراس کرتے جاتے ہیں، 35 اپروچ کرتے جاتے ہیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہماری آنکھوں کے چھوٹے چھوٹے مثانے ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے پورز ہوتے ہیں، اس میں جو ہے آئلی سیکریشنز نکلتی ہیں، وہ بلاک ہو جاتی ہیں. تو عموماً ہم منہ تو دھوتے ہیں، لیکن خاص طور سے آنکھیں کوئی نہیں دھوتا. تو یہ ہے کہ بچوں کے جو نہانے کا صابن ہے، جیسے بیبی جانسن شیمپو ہو گیا، اس طرح کے جو نیوٹرل جیسے ہو، جس طرح جو بھی بیبی اس طرح ہوتے ہیں، وہ ان کا پی ایچ بڑا نیوٹرل ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو اگر کوئی بھی ایسا صابن یا کچھ اس طرح آپ جانتے وہ لے کے آپ نے دونوں فنگر ٹپس پہ رب کر کے اور اس کو آئی لیشز کے اوپر رب کرنا ہے، اور پھر فیس دھونا ہے. جس طرح آپ وضو کرتے ہیں تو آپ ہر وضو کے بعد یہ کر لیں. دوسرا یہ کہ آنکھوں کی سکائی، روئی کو نیم گرم پانی میں ڈبو کے اس کی پلکوں کے اوپر آپ اس کی ٹکور کریں، اس سے بھی جو سیکریشنز ہیں وہ نکلتی ہیں، اور بہت زیادہ آپ کے سمٹمز میں بہتری آئے گی انشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، ایک سوال، ایک کال بھی پہلے لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. جی نا یہ ہوا ہے آنکھوں میں، اب پردہ ہوتا ہے نا جو اور ڈاکٹر آزاد ہیں صدر میں نا، اس کو دکھایا تو انہوں نے بھی کوئی جیسے تسلی بخش تو نہیں کیا کہ پھر یہ ہاشمانی ڈاکٹر اور اختر کلینک میں ڈاکٹر ظفر، تو اب کچھ یہ کہہ رہے ہیں جس پہ ایک تو چشمے کے ساتھ کنیکٹ ہوگی، تو مجھے کیا تکلیف ہے اور اس کا صحیح بتائیں کیا. جی، شکریہ آپ کے سوال کا. یہ ایک
काइंड ऑफ एक आम बीमारी कह सकते हैं, इन द सेंस कि बहुत लोग इस मसले का शिकार हैं। इसमें होता ये है कि इसमें दो पॉसिबिलिटी हैं, जो आप जिस तरह मुझे बता रहे हो उसमें मैं एग्जैक्ट तो नहीं तशखीस आपको बता सकती, इसमें दो पॉसिबिलिटी है। जैसे जैसे उम्र आती है हमारी आंखों में बहुत सारी चेंजेस आती हैं। हमारी आंखों के अंदर जेल भरा हुआ है, ठीक है। जैसे जैसे उम्र होती है वो जेल लिक्विफाई होता है। लिक्विफैक्शन के दौरान पर्दे पे कुछ असरात छोड़ सकता है। वो कभी कभी पर्दे में सुराख हो सकता है, पर्दे में जो है वो और मज़ीद प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो मुमकिन है कि इस तरह का कोई मसला इनके साथ हुआ। अब इशू ये है कि अगर इस चीज़ को थोड़ा डिले कर दिया जाए, या कभी कभी ये होता है कि एक आंख में होता है लेकिन चूंकि दूसरी आंख ठीक होती है, पेशेंट बहुत लेट पिक करता है कि मेरी इस आंख में प्रॉब्लम है, क्योंकि उसकी साइडों की नज़र सही होती है। तो इस सिचुएशन में अगर देर हो जाए, क्योंकि देखिए पर्दा जो आंखों का है ना, वो दिमाग के पर्दे का एक्सटेंशन है। जितने डेलिकेट दिमाग के न्यूरॉन्स है, बिल्कुल उसी तरह आंख के जो पर्दा है उतना ही डेलिकेट है। एक दफे इसके अंदर सुराख हो जाए और देर हो जाए या इसके अंदर वरम आ जाए तो उसको वापस रिवर्स करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन इस सिचुएशन में हम इस तरह के आलात ज़रूर दे सकते हैं जो नज़र बेहतर करें, और हम इस तरह से चश्मों का नंबर या तो सेट करते हैं, टेलीस्कोप्स की मदद से हेल्प कर सकते हैं, और बहुत सारे तरीके हैं। अगर आप जो है वो इस इशू का आप चाहें तो आप LRBT विजिट करके हमसे मशवरा ले सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साइमा, एक सवाल है आफ्ताब मलिक का कि एक बार बच्चों बड़ों को अगर चश्मा लगाने के बाद कितने गैप के साथ आई को मतलब आई के डॉक्टर को विजिट करना चाहिए चेकअप के लिए? जी, अगर वो बच्चा है और वो 14 साल से कम उम्र का बच्चा है तो हर 4 महीने पे हम उसको ज़रूर टेस्ट करते हैं, और अगर वो बड़े उम्र का है यानी कि एडल्ट हो चुका है तो फिर वो सालाना एक दफ़े चेकअप करा ले तो काफ़ी है। ठीक है जी। कौन है हमारे साथ कॉल पे? जी वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहब के खिदमत में भी सलाम करता हूँ। जी वालेकुम जी। जिस तरीके से अभी आप लोगों ने स्टार्टिंग में बात की थी, जो मैं हर 105 चैनल के तमाम अफराद का बेहद शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि ये हर तरह का अवेयरनेस प्रोग्राम जो है ना हम तक पहुँचता है, क्योंकि हमारे घर में नेट की कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, ना हमारे घर वाले हमारे हाथों में टच मोबाइल छोड़ते हैं। तो मेरी एज खुद 50-52 साल है, पर हमारी वालदे की इजाजत नहीं है कि कोई बंदे भी घर में टच मोबाइल यूज करे ना। तो हमें रेडियो से हर तरह का जो मसले मसाइल है वो हमें आपके चैनल के थ्रू जो है ना सॉल्व होते हैं। बहुत शुक्रिया। मेरा ये मसला है बाकी के मैं तकरीबन 52 साल उम्र है मेरी, और अब जब मोबाइल में मैसेज आता है तो देखता हूँ ना तो मुझे साफ नजर नहीं आता है और आंखों से पानी आना शुरू हो जाता है। उम्र कितनी बताई ना? उम्र आपने कितनी? 52 साल बताई ना? जी जी। ओके ठीक है, डॉक्टर का जवाब आप लाइव सुनिए। जी बहुत शुक्रिया हमें अप्रिशिएट करने का। वाकई रेडियो नेमल बदल कोई नहीं है, और ये जहाँ जहाँ आवाज़ पहुँच रही है, जहाँ पे इंटरनेट वगैरह नहीं होते हैं, वहाँ के लिए एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। इनके सवाल की तरफ आते हैं कि इनकी उम्र 52 साल हो गई है और अब इनको करीब में देखने में दिक्कत होती है। बिल्कुल सही। 40 साल से उम्र जब रिसीड करती है, आगे बढ़ती है, तो हमारे जो आँखों के जो मसल्स है वो टायर आउट होना शुरू हो जाते हैं, जो पट्टे हैं वो कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं। इस वजह से फिर करीब की ऐनक की ज़रूरत पड़ती है। हम क्या करते हैं कि अगर कोई पेशेंट इस तरह का आता है और फर्स्ट टाइम है उसका, और उसने पहले कभी करीब का चश्मा नहीं इस्तेमाल किया होता, तो हम एक्सरसाइजेस के थ्रू भी उसको कंट्रोल कर सकते हैं, और हम उनको बताते हैं ताकि वो चश्मे की तरह हैंडीकैप ना हो। क्योंकि एकदम बिल्कुल हैंडीकैप होता है, आप देखते होंगे बड़े बूढ़े हैं वो कहते हैं पहले मेरा चश्मा लाओ फिर मैं करीब का कुछ देखूंगा। तो बस उसके लिए जो है फिर हम एक्सरसाइजेस बताते हैं, और अगर वो प्रॉपर्ली वो एक्सरसाइज करें तो इवन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो 55 साल के 60 साल के हो गए हैं और उनको चश्मे नहीं लगे, तो ये एक ऑप्शन है। दूसरा सबसे आसान शायद तरीका ये है कि आप अपने करीबी आंखों के डॉक्टर को विजिट करें और अपने आंखों की टेस्टिंग कराएं। हो सकता है कि आपके करीब के चश्मे का मसला हो। एक कॉल ले लेते हैं, फिर इसके बाद हम वक्फे के बाद बात करेंगे शुगर और इस किस्म की जो बीमारियों की वजह से आंखें मसले में आती है। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ कॉल पे? जी मैं शाहीना बोल रही हूँ। जी शाहीना, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं ये कराची से बोल रही हूँ। जी शाहीना, क्या सवाल करना चाहेंगी? मैं कहना चाह रही हूँ कि मुझे नजर नहीं आता है। पहले मुझे काफी नजर आता था, आहिस्ता आहिस्ता करके जो मेरी बिनाई है ना वो चली गई है, तो मुझे रेटिना पिगमेंटोसा है। ठीक है जी, तो अब मुझे दर्द इतनी ज्यादा होती है आंखों में और थक जाती हूँ
और मैं सस्टेन डालती हूँ आंखों में ड्रॉप। ठीक है, तो ये मुझे डालते रहना चाहिए कि ये नुकसानदेह तो नहीं है? मेरी आंखों का ऑपरेशन भी हुआ था, मोतिया हो गया था, तो दोनों आंखों में मतलब ऑपरेशन हुआ था मेरा। ठीक है, ओके, अभी डॉक्टर इसका जवाब थोड़ा और पूछ लूँ मैं? एक्चुअली टाइम चेक हो गया, इसलिए अभी अब और बात नहीं कर सकते। बताइएगा इसका इलाज निकला है कि नहीं? ओके, ठीक है जी, एक छोटा सा टाइम चेक है सामीन, फिर इसके बाद वापस आते हैं। 11:30 a.m. This time check is brought to you by टोटल रुपया खरीद कर माई मोबाइल टॉप अप और बजरिया कुरानदाजी मोटरसाइकिल या ट्रैक्टर जीतने का मौका। अरे वाह, ये बच्ची इतनी क्यों रो रही है? कल रात से तबीयत बेचैन है इसकी, सारे टोटके कर लिए। बच्चों के लिए घर के टोटके ना किया करो, जाओ और किसी अच्छे से डॉक्टर को दिखाओ। बच्चों की तबीयत खराब होने की सूरत में इलाज में ताखीर खतरनाक हो सकती है। आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल के माहिर बच्चों के डॉक्टर्स को दिखाएं। 021119111 अंबर आपकी होस्ट, आपके फेवरेट शो हेल्थ फॉर एवरीवन में आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में डॉक्टर साइमा अमीन मौजूद हैं, पीडियाट्रिक ऑप्थेमोलॉजिस्ट एंड पीडियाट्रिक ऑक्यूलर ऑन्कोलॉजिस्ट, राइट। आज हमारे हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं, ये LRPT में होती हैं और हमारे साथ बहुत ही अच्छी सी बातें करी हैं। मेरा तो आज दिल चाह रहा है कि आज 12 बजे के बजाय तक हम 1 बजे तक शो करते रहें। एक जो कॉल आई थी लास्ट, डॉक्टर साइमा प्लीज उस पर बताइएगा। बिल्कुल जी, रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा एक ऐसी बीमारी है जिसमें पर्दे आहिस्ता आहिस्ता काले होने शुरू हो जाते हैं। ये एक मौरूसी बीमारी है जो फैमिली में रन कर सकती है। अनफॉर्चुनेटली इसका कोई वाज़े इलाज तो अभी तक इजाद नहीं हुआ, लेकिन साइंस इस पे काम ज़रूर कर रही है। इसमें जो है वो टेलीस्कोप्स हैं जो हम आँखों के अंदर इम्प्लांट कर सकते हैं और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें ट्रायल बेसिस पे चल रही हैं, लेकिन अभी तक ऐसी कोई चीज़ मार्केट में यानी कि इस वक्त फॉर सेल नहीं है, लेकिन एक्सपेरिमेंटल बहुत सारी चीज़ें हैं। इसमें यह है कि हम फिर भी चूँकि कम नज़र आता है, हम बहुत सारे ऐसे लो विजन के एड्स पेशेंट को फराहम ज़रूर कर सकते हैं जिससे उनके रोज़मर्रा की ज़िंदगी बहाल हो सके, नॉर्मल की तरफ आ सके। अगर वो लिखाई पढ़ाई कर रही हैं या वो किचन में कोई काम कर रही हैं, तो हमारे यहाँ एक पूरा डिपार्टमेंट है लो विजन एड का, जिसमें हम पेशेंट्स की और उनके अटेंडेंट्स की पूरी ट्रेनिंग करते हैं कि इस तरह के पेशेंट्स को आपने कैसे हैंडल करना है। साथ में बस इतना ऐड करूँगी कि हरी सब्जियाँ आँखों के लिए बहुत ज़रूरी हैं और ये आँखों को ताकत देती हैं। तो जितनी भी हरी सब्जियां हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जो हैं, स्पेशली जिस तरह पालक हो गया या जो है सलाद के पत्ते हो गए, ये आपकी आंखों के लिए बहुत मुफीद है इस तरह की सिचुएशन में। बिल्कुल। और वैसे ही आई थिंक सब्जियां आंखों के लिए गाजर का इस्तेमाल, जैसे लोग कहते हैं कि गाजर खाइए बच्चों को, हमारे बच्चे तो सब्जी भी नहीं खाना चाहते। क्या बनेगा डॉक्टर साइमा? ये बात बिल्कुल सही है कि बच्चे आजकल बहुत पिकी ईटर्स हो गए, पर एट द सेम टाइम लोग ये भी समझते हैं कि जैसे चश्मे का नंबर है तो वो हम बादाम या पिस्ता या हम गाजर खा लेंगे तो हमारे बच्चे का चश्मा उतर जाएगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। ठीक है, हेल्थ जरूर देगा आपकी आंख को, लेकिन ये है कि इसका ये मतलब नहीं है कि वो चश्मे का नेमल बदल हो या मोतिये के लिए जो है वो मोतिया डिसॉल्व हो जाए, ऐसा नहीं होता। चश्मा पहन लेना जरूरी ताकि नजर रुक जाए, और नजर जो है वो, क्योंकि देखें अगर आप अपने बच्चे को अगर लगा हुआ है, किसी को भी लगा हुआ है चश्मा और वो नहीं लगाता, तो आप फॉर अ सेकेंड आप ये इमेजिन करें कि आपकी आंख ब्लर हो गई है और आप उसी ब्लर्ड विजन से देख रही हैं पूरी दुनिया। तो जब चश्मे जैसी सहूलत मौजूद है, इतनी ज़बरदस्त इजाद है जो आपकी विजन को बिल्कुल परफेक्ट और बिल्कुल शार्प कर देगी, तो क्यों ना इस्तेमाल किया जाए। बहुत सारे पेरेंट्स नहीं लगाते कि नहीं इतनी छोटी उम्र में अगर लगाएंगे तो उम्र भर को चश्मा लग जाएगा इसको। लेकिन आप ये देखें कि आप बच्चे के साथ ज्यादती कितनी कर रही हैं, क्या बच्चे को ब्लर नजर आ रहा है। ऐसे होते यूं यूं करके देख रहे होते हैं, अभी लोग मुझे देख तो नहीं सकते वैसे, लेकिन फेसबुक पे देख सकते हैं, तो वो यूं यूं करके देख रहे होते हैं, कितना जुल्म लगता है। अक्सर पेरेंट्स कह रहे होते हैं कि अभी तो चश्मा लगा है, अभी हम थोड़ा गाजर वगैरह खिलाएंगे, फिर हम आपके पास 3 महीने बाद वापस आएंगे। तो मैं यही कहती हूँ कि देखिए आप बच्चों के साथ ज्यादती करेंगे। बिल्कुल। एक कॉल खैर डिस्कनेक्ट हो गई। अच्छा, जल्दी से कॉल ले लेते हैं फिर। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम जी, क्या कहना चाहेंगे? मेरे घर वाली चप्पल में हुआ ना मैं, और मैंने तकरीबन दोनों आंखों को 10-12 इंजेक्शन लगा दिए। ठीक है, शुगर भी और अभी तक सही नहीं हुआ। ठीक है, ओके।
اچھا ڈاکٹر سائمہ، اس سوال کے ساتھ میں چاہوں گی کہ ہم اس والے ٹاپک کو بھی کور کر لیتے ہیں کہ یوزلی جو ڈائبیٹک پیشنٹس ہوتے ہیں ان کو آنکھوں کے پرابلم بہت زیادہ ہوتے ہیں. اکثر وہ شکایت کرتے ہیں دھندلا نظر آ رہا ہے، ہمیں نظر نہیں آتا، آپریشن ہو بھی گیا تب بھی جو ہے صحیح نظر نہیں آتا. تو اس پہ پلیز مجھے ہمیں ڈیٹیل سے بتائیں. بالکل بالکل. تو سب سے پہلے میں ان کے سوال کا جواب دوں. دیکھیں، آنکھوں میں جو پردے کا ورم آتا ہے تو وہ ایک بہت ڈیفینیٹلی اس ویژن بہت متاثر ہوتی ہے اور اس کا علاج بالکل انجیکشنز پہ ہے. لیکن اگر اتنے انجیکشنز لگ گئے ہیں اور فرق نہیں پڑا تو اس کو مزید ایویلویشن کی ضرورت ہے کہ یہ کیوں نہیں فرق پڑا، کیونکہ انجیکشنز اب بہت قسم کے آگے ہیں. اگر ایک طرح کے انجیکشن سے فرق نہیں پڑتا تو ہم دوسرے طرح کے انجیکشنز ٹرائی کر سکتے ہیں. پھر لیزر جیسی چیز بھی موجود ہے جس سے پردہ جو ہے وہ اس کا ورم تھوڑا بحال ہو سکتا ہے. بس ان سب چیزوں سے پیچھے دیکھنے کی یہ ضرورت ہے کہ اس سب کے کاز کیا ہے. کیا یہ ذیابطیس کی وجہ سے آ رہا ہے یا یہ کسی اور وجہ سے آ رہا ہے، تو پھر یہ اس حساب سے ہی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. تو یہ ہے کہ اگر یہ چاہیں تو LRBT کی کسی بھی برانچ میں آ کے ہمارے ایکسپرٹ سے معائنہ کروا سکتے ہیں. دوسرا، ذیابطیس کے حوالے سے ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے. ایک تو ذیابطیس کی شرح اتنی زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے اور اتنا زیادہ کہ یہ پریشان کن ہوتی جا رہی ہے، اور ہمارے پاس اویئرنیس نہیں ہے کہ ذیابطیس سمجھیں کہ ایک پوری باڈی کی ڈیزیز ہے. یعنی کہ ویسے تو یہ خون میں شوگر کا لیول بڑھ رہا ہے، لیکن یہ نسوں کو جا کے ڈیمیج کرتی ہے، اور نسوں میں یہ دل کی نسوں کو بھی ڈیمیج کر سکتی ہے، دماغ کی نسوں کو بھی ڈیمیج کر سکتی ہے، آنکھوں کی نسوں کو بھی ڈیمیج کر سکتی ہے، گردوں کی نسوں کو بھی ڈیمیج کر سکتی ہے. تو اگر کسی کو ذیابطیس تشخیص ہو گئی ہے تو ضروری ہے کہ وہ سال میں ایک دفعہ اپنی آنکھوں کا معائنہ ضرور کرائے. میرا چونکہ شعبہ آنکھوں سے وابستہ ہے اس لیے میں آنکھوں کی بات کروں گی. باقی بھی ٹیسٹ کرانے چاہیے، لیکن آنکھوں کا معائنہ سال میں ایک دفعہ ضرور کرانا چاہیے، بیکاز یہ کائنڈ آف لائک ایک سائلنٹ ڈیزیز ہوتا ہے. یہ آپ کی آنکھوں میں پین نہیں کرے گا، یہ جب آپ کو پتہ چلے گا جب جو ہے وہ پانی سر سے گزر چکا ہوگا. ایسے بھی پیشنٹس ہوتے ہیں ہمارے پاس جو بالکل پرفیکٹ ویژن کے ساتھ آتے ہیں، اور جب ہم دیکھتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں چھوٹے چھوٹے نسوں کے گچھے بن رہے ہوتے ہیں شوگر ان کنٹرول ہونے کی وجہ سے. اور جب ہم ان کو کہتے ہیں اس وقت کہ اب آپ کو انجیکشن کی ضرورت ہے یا لیزر کی ضرورت ہے، تو اس وقت ان کی جو ہے ان کو منانا بھی ایک بہت زیادہ ہوتا ہے. تو ہمارا بہت ٹائم کاؤنسلنگ پہ بھی جاتا ہے. وہ کہتے ہیں بھی نظر تو ہمیں پرفیکٹ آ رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو لیزر کرنا ہے اور انجیکشنز لگانے ہیں، تو یہ کس طرح سے ہو رہا ہے. تو پھر بٹھا کے ان کو کاؤنسل کرنا اور سارا کچھ یہ بھی حصہ ہے ہمارے کام کا. لیکن یہ آپ کو جاننا بہت ضروری ہے کہ شوگر اگر آپ کو ہے تو سال میں ایک دفعہ اپنا معائنہ ضرور کرائیں. بالکل. ایک کال لے لیتے ہیں ڈاکٹر سائمہ جی. السلام علیکم. کال ہے ہمارے ساتھ کال پہ. جی باجی وعلیکم السلام. غلام قدر بات کر میرے بجے کا زیٹن محمد خان سے بتاؤں. جی جی پلیز. میڈم صاحبہ سے میرا یہ عرض ہے ڈاکٹر صاحبہ سے میری بچپن سے آنکھوں سے نظر نہیں ہے، علاج ہوگا نہیں ہوگا؟ آج یہ جو آنکھوں کے تارے ہیں یہاں پہ چل رہے ہیں باجی. اچھا میں اب ٹھیک ہے. اچھا دیکھیے، یہ تو اس طرح سے تو بتانا بہت زیادہ مشکل ہے کہ ایگزیکٹلی کیا ایشو ہے. لیکن جیسے میں نے کہا، ایک تو یہ انہوں نے کہا تارے ہل رہے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بچوں کے آنکھیں یا وہ سٹارٹ ہی بچپن سے ہی ہوتا ہے، آنکھیں جو ہے وہ پینڈولم کی طرح ہل رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک نسوں کی پرابلم ہے، یہ ایک موروثی جینیٹک ایشو ہے. ٹھیک ہے. تو وہ جب ہلنا شروع ہوتی ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ چونکہ آنکھوں میں اگر کوئی نارمل آدمی بھی اپنی آنکھیں ہلانا شروع کرے تو وہ فوکس نہیں کر پائے گا. تو اس میں پرائمریلی ایشو آنکھ کا نہیں ہوتا، اس میں نسوں کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ دونوں آنکھوں میں اتنی پیچیدہ بیماری ہوتی ہے اور نان فوکس ہونے کی وجہ سے آنکھیں جو ہے وہ ہلنی شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے. سننے میں یہ لگ رہا ہے کہ ان کو کافی عرصے سے ہے. میں یہی کہوں گی کہ اگر آپ چاہیں تو کسی LRBT سے مشورہ کریں. لیکن ایسا ہے کہ اگر ہم نظر سے ہیلپ نہیں کرتے ایٹ لیسٹ ہم لو ویژن سے ضرور ہیلپ کر سکتے ہیں. بالکل. اچھا ڈاکٹر سائمہ، جہاں ہم نے بچوں کی آنکھوں کی نظر کی بات کی تو میں چاہوں گی کہ ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے جس پہ یوزلی ہم اتنی بات نہیں کرتے، دیٹ از دا چائلڈ ابیوز. بہت ساری جو ہم شاید ماں باپ بھی، کبھی پڑھے لکھے ماں باپ بھی، ہم شاید غصے میں آ کے بچوں کو بہت بے دردی سے مار دیتے ہیں. تو اس پہ تھوڑا سا پلیز بتائیے گا. جی بالکل. یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور بہت ہی
اہم سوال ہے. اس پہ یہ وہ ہے کہ جس میں ہم ڈاکٹرز جو چونکہ ہمارے پاس سوشل سیکورٹی سروس جیسے باہر ہوتا ہے, ہمارے پاس ایسا کچھ نہیں ہے. ہمارے پاس جب ابیوز کے ساتھ بچے اسپیشلی آتے ہیں تو ہم اتنا ہیلپ لیس فیل کرتے ہیں کہ ہم واپس ان کو اسی ماحول میں بھیج دیتے ہیں, وہی آنکھ ٹریٹ کر کے, اور اس سے زیادہ ہم ان بچوں کے لیے کچھ نہیں کر سک رہے ہوتے. تو یہ ایک بہت تکلیف دہ ایشو ہمارے لیے بھی ہے. اس میں یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے کہ بچے بے زبان ہیں, جیسے جانور بے زبان ہیں, بچے بے زبان ہیں. اپنی فرسٹریشن کیا کر رہے ہوتے ہیں, بچوں کے اوپر نکالے ہوتے ہیں, چاہے وہ ٹیچر ہو, چاہے وہ استاد ہو, چاہے وہ مدرسے میں ہو, چاہے وہ گھر میں پیرنٹس ہو, اپنی فرسٹریشن اس معصوم بچے پہ نکال رہے ہوتے ہیں. تو اب اس کو کس طرح سے روٹ لیول پہ, یہ تو میرے خیال سے کوئی گورنمنٹ لیول پہ اس پہ کوئی ایشو اٹھانا پڑے گا, کوئی اس پہ لا لگانا پڑے گا کہ اس کو اس طرح سے نہیں کرے. اب ہمارے پاس آتے ہیں بچے, تھپڑ مارا استاد نے, غصہ آ گیا, اتنی زور سے تھپڑ مارا, آنکھوں میں پردہ ہٹ جاتا ہے, آنکھوں میں خون آ جاتا ہے, السرز بن جاتے ہیں, آنکھوں کی اوپری سطح نکل جاتی ہے, آنکھوں میں کٹ لگ جاتا ہے. تو اس طرح کی چیزیں ڈنڈوں سے مارتے ہیں تو وہ آنکھوں میں لگتا ہے, تو وہ پوری آنکھ پرفریٹ ہو جاتی ہے, یعنی آنکھوں میں سوراخ ہو جاتا ہے. اب جو بچہ 10-15 منٹ تک بالکل ہنسی خوشی پوری دنیا دیکھ رہا تھا, اچانک سے کسی بڑی کی غلطی سے وہ جو ہے معصور ہو گیا. آئی تھنک اس وقت سننا ہی اتنا تکلیف دہ ہے کہ میرے خود آنکھوں میں ایک دم سے نمی آ گئی. کتنی تکلیف دہ بات ہے کہ بالکل بچے کو اتنی تکلیف دے. ایگزیکٹلی. اور بس اس وقت تو ہمیں غصہ بہت آ رہا ہوتا ہے کہ ایگزیکٹلی کہ اس کے پیچھے ہے کون. یعنی کہ دیکھیں ٹراما ویسے بھی ہوتا ہے, آنکھوں میں چوٹ لگ جاتی ہے, اس پہ ہم علیحدہ بات کریں گے. ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں, لیکن خاص طور سے کسی بچے کو, ٹھیک ہے کرنے والا بھی یہ نہیں سوچے گا کہ اس کی آنکھ میں ہو جائے گا, لیکن بچوں کے اوپر تشدد کی ہی کیوں جائے. تو یہ ہے کہ اور بہت سارے طریقے ہیں. آپ جو ہے, اور بہت ہمارے پاس تو یہ بھی ہوتا ہے کہ بچے کو نظر کم آ رہا ہے, چشمہ لگا ہوا ہے, اور استاد مارے جا رہا ہے کہ بچہ ٹھیک نہیں پڑھ رہا. جب وہ لے کے آتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ بچے کو نظر آئے گا تو وہ صحیح پڑے گا نا, اور یہ سالوں ہوتا ہے. اس کے بعد ماں باپ کہتے ہیں اچھا اس کو نظر نہیں آ رہا, ہم تو سمجھے تھے کہ یہ جو ہے پڑھائی میں دل نہیں لگا رہا, یا تو اس طرح بھی. تو بچوں کی سائیکی کو سمجھیں. کچھ ایسے اسپیشل چلڈرن ہوتے ہیں جن کی آئی کیو لو ہوتے ہیں, اور ان کی نشو و نما کی کمی سے یا جس بھی وجہ سے وہ نہیں پک کر پا رہے ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ اس بچے کی کیا نیڈ ہے. اس بچے, دیکھیں 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی, ہر بچہ ایک جیسا نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے, ہر بچہ ہائی اچیور نہیں ہو سکتا, ہر بچہ بالکل اس کی آئی کیو بالکل بیونڈ ایوریج نہیں ہو سکتی. تو ایٹ لیسٹ یہ سمجھیں کہ وہ بچہ کس چیز سے گزر رہا ہے, اور اس کی سائیکی کو اس کی سچویشن میں سمجھیں کہ اس کو کیا پرابلم ہو رہی ہے. کون ہے جی؟ السلام علیکم. جی کون ہے ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ڈاکٹر ہیں؟ صاحب میں ابھی وہی پیشنٹ بول رہی ہوں, ریٹینا پگمنٹوسا کی. جی میں نے سسٹین کے بارے میں پوچھا تھا کہ یہ آنکھوں میں کتنا, ایک شیشی کو کھولو تو کتنے عرصے تک ڈالتے رہنا چاہیے, اور مجھے مستقل ڈالنا چاہیے, نقصان دہ تو نہیں ہے, اور آنکھوں کی کوئی طاقت کی دوائی بتا دیں, میں کون سی میڈیسن لوں. ٹھیک ہے. دیکھیں آنکھوں کی طاقت کی ایز سچ کوئی میڈیسن تو نہیں ہوتی. انہوں نے دوائی کا پوچھا, وہ دوائیں ڈال سکتی ہیں, اس میں آنکھوں کی نمی برقرار رہتی ہے. اگر ان کو اس سے آرام ہوتا ہے تو آپ یہ ڈال سکتی ہیں. اس کے کوئی بہت زیادہ سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں. ایک دفعہ بوتل کھلنے کے بعد آپ اس کو 1 مہینہ ہی استعمال کر سکتی ہیں. لیکن اگر آپ یہ سوچ کے یہ دوائی ڈالی ہیں کہ اس بیماری میں کا حل نکل آئے گا یا یہ بہتر ہو جائے گی, ویژن آپ کی نظر بہتر ہو جائے گی, تو ایسا ممکن نہیں ہے. لیکن یہ کہ آپ اگر استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتی ہیں. 1 مہینے کی مدت ہوتی ہے ایک قطرے کی. جی کون ہے ہمارے ساتھ کال پہ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام میر ہے. جی میر, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. سوری ابھی جو بچوں کے حوالے سے بات ہو رہی تھی نا, تو اس حساب سے میرے بھی آنکھوں میں آنسو ہو گئے تھے, تو میں اس لیے کال کر رہا تھا کہ آپ کو ایک واقعہ اپنا ایک شیئر کروں. جی جی پلیز. جی میری ایج ہے ابھی 26 سال ہے, 95 کی پیدائش ہے, اور 2000 میں میرے داخلہ ہوا تھا اسکول میں گورنمنٹ کے نا. تو 2003 میں تیسری کلاس میں تھا. تو مجھے اپنے ماسٹر نے اتنا پیٹا تھا کہ اس تیسری کلاس میں میں جب تھا 8 سال کا, تو استاد نے مجھے بہت مارا تھا, اور اس کی وجہ سے میں نے پڑھائی میں بالکل دل نہیں لگا. اسی ماسٹر نے مجھے جو ہے نا بڑی منتیں کی, میرے پاؤں پکڑے کہ آپ پڑھ لو, کیونکہ میرا آئی کیو لیول بہت اچھا تھا. لیکن اس سے لے کے ابھی تک میں نے کوئی پڑھائی اپنی مکمل نہیں کی, نہ کوئی میں پڑھ پایا. لیکن ابھی مجھے ہوتا ہے کہ میں پڑھ لیتا, لیکن اس مار کی وجہ سے جو ہے نا میری پورا فیوچر تباہ ہو گیا. لیکن یہ ہے کہ الحمدللہ ابھی بھی مجھے انگلش تھوڑی بہت بول لیتا ہوں, سیکھ لیتا ہوں, سمجھ لیتا ہوں, کیونکہ یہ صرف میرا آئی کیو حساب تھا. کیونکہ میں جب 8ویں کلاس میں تھا نا, تب بھی الحمدللہ مطلب میں پرفیکٹ رہتا تھا. بالکل.
ابھی بھی آپ ہمت کریں, پڑھنا چاہیں تو ضرور پڑھیے, اور یقیناً یہ لوگ شو بہت سارے لوگ سن رہے ہیں. بالکل کبھی بھی دیر نہیں ہے. بہت دیکھیں پڑھائی کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی. ایون اگر آپ بوڑھے بھی ہو گئے ہیں تو بھی کوئی لمٹ نہیں ہے. آپ جو ہے وہ بالکل, اگر آپ کا آئی کیو اچھا ہے تو بالکل آپ پڑھیں. ہو سکتا ہے کہ آپ کا اچھا آئی کیو ہے, آپ بہت کچھ اور بھی کر سکیں, لیکن یہ بالکل ہمت نہیں آ رہی. بہت شکریہ آپ کی کال کا, تھینک یو. ایک چھوٹا سا ٹائم چیک ہے ڈاکٹر سائمہ, پھر آتے ہیں اور لسنرز آپ کی کالز بھی لیں گے. اسٹے ٹیون ود اس. 11:45 a.m. This time check is brought to you by Honda Series 70 کی خریداری, پائیداری, کفایت شاری, سمجھداری. میں تے ہونڈا ہی لیسا. ارے یہ بچی اتنی کیوں رو رہی ہے؟ رات سے طبیعت بے چین ہے اس کی, سارے ٹوٹکے کر لیے. بچوں کے لیے گھر کے ٹوٹکے نہ کیا کرو, جاؤ اور کسی اچھے سے ڈاکٹر کو دکھاؤ. بچوں کی طبیعت خراب ہونے کی صورت میں علاج میں تاخیر خطرناک ہو سکتی ہے. آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل کے ماہر بچوں کے ڈاکٹرز کو دکھائیں. 021111911 امبر آپ کی ہوسٹ, آپ کے فیوریٹ شو ہیلتھ فار ایوری ون میں, جو آپ ہر جمعے کی صبح 10 بجے سے 12 بجے تک سنتے ہیں. سامعین, آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ ہم اپنے آنکھوں کا ہم نے کیسے خیال رکھنا ہے, اسپیشلی کووڈ-19 میں. یقیناً پینڈیمک نے بہت ساری چیزوں کو افیکٹ کیا, اور آنکھوں کو پہ یقیناً سب سے بڑا اس پہ بہت بڑا اثر آیا. ویسے تو بہت ہی انسان اللہ تعالیٰ کی خوبصورت سب سے بڑی نعمت ہے, اور اس کے اوپر بڑی خوبصورت شاعری بھی ڈاکٹر سائمہ کی گئی ہے کہ نشیلی آنکھیں, خوبصورت آنکھیں, اور ہم نے اپنی آنکھوں کا خیال نہیں رکھتے. ہم ہر چیز, ہمیں لگتا ہے کہ بس سب نظر آ رہا ہے تو بس آنے گرانٹیڈ لے لیتے نا کہ یہ تو ہے ہی دیکھنے کے لیے. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اچھا ڈاکٹر سائمہ, ایک اور جو سب سے بڑا مسئلہ اگر ہم دیکھا جائے کہ ٹراما, بہت سارے ایسے ایکسیڈنٹس یا لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ ایسے حادثات پیش آ جاتے ہیں جن کی وجہ سے آنکھیں خراب ہو جاتی ہیں, ضائع بھی ہو جاتی ہیں, تو اس کو ہم کیسے ہینڈل کرتے ہیں؟ LRBT کی بھی اگر ہم اسپیشلی بات کریں. جی بالکل, ڈیلی کے حساب سے ہمارے پاس بہت سارے ایسے لوگ آتے ہیں جو ایکسیڈنٹ میں کسی نہ کسی طرح کے ایکسیڈنٹ میں ان کی آنکھ ضائع ہو جاتی ہے. اس میں جو وہ تو ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں جس حساب سے جس طرح کی وہ آنکھ ہوتی ہے, لیکن اس میں جو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ بہت سارے ایسے ایکسیڈنٹس پریونٹیبل ہوتے ہیں, یعنی کہ ان کو بچایا جا سکتا ہے. جس میں سب سے بڑھ کے جو آکیوپیشنل ہیزرڈ ہیں, جس طرح سے مکینک کی دکان سے ہمارے پاس بہت زیادہ تعداد میں لوگ آتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے گاڑیوں کے نیچے ہوتے ہیں, بیرنگ سے کھیل رہے ہوتے ہیں, وہ جو ہے ذرات آنکھوں کے اندر جاتے ہیں اور وہ پھر بہت زیادہ تباہی مچاتے ہیں, کیونکہ وہ اتنے فورس سے اندر جاتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ تباہی مچا سکتے ہیں. اسی طرح سے جس طرح میں نے مکینک کی دکان کی ویلڈرز جو ہے گوگلز نہیں پہنتے, ان کو آئی تھنک پرووائڈ بھی کیا ہوا ہوتا ہے ان کو. جس طرح سے اب یہ ہیلمٹ میں سمجھتی ہوں مینڈیٹری کر دیا, اس طرح سے آکیوپیشنل جو اس طرح کے پریونٹیو چیزیں ہیں وہ بھی مینڈیٹری کر دینی چاہیے. تو یہ ہے کہ ویلڈرز میں جو آنکھوں میں چنگاریاں جاتی ہیں اور اس سے آگے کی جو پتلی ہے جس کو ہم کرنیاں کہتے ہیں, اس میں پھر نشانات آتے ہیں, برنز آتے ہیں, جلنے کے نشان ہوتے ہیں, اس میں کبھی کبھی پس پڑ جاتی ہے. تو یہ بھی بہت کامن ہے. پھر یہ جو فیکٹریز ہیں جس میں کیمیکلز کا کام ہوتا ہے, یہ کیمیکلز کے فیومز بھی آنکھوں میں جاتے ہیں اور وہ آنکھوں میں اتنی زیادہ ورم اور سوزش کریٹ کرتے ہیں کہ وہ سم ٹائمز irreversible ہو جاتے ہیں, یعنی کہ ان کو واپس ریورس نہیں کیا جا سکتا. تو یہ کہ جو بھی آپ کا کام ہے, ایٹ لیسٹ جو پریونٹیو چیزیں ہیں, جو آپ آنکھوں کے بچاؤ کے جو طریقے ہیں, گوگلز تو بہت ہی سمپل چیز ہیں. آپ گوگلز رکھیں اپنے پاس, گوگلز کو پہنیں. اگر کیمیکل کا کام ہے تو آپ ہم سے جو ہے آ کے کچھ ایسے قطرے لے لیں کہ وہ مستقل آنکھوں میں نمی رہے, آنکھ واش آؤٹ ہوتا رہے, کیونکہ وہ فیومز مستقل آنکھوں میں جائیں گے. وہ تو گوگلز کے ساتھ کافی حد تک بچاؤ ہوگا, لیکن پھر بھی وہ تھوڑا بہت جائیں گے. تو یہ چیزیں بہت ہیں. پھر یہ جب کووڈ-19 میں ایک یہ ہوا کہ جو بچوں کی جو شرارتیں, اور پھر اس کے ساتھ جو ہے وہ شاید تھوڑا سا میں کہوں گی پیرنٹس تھوڑے نیگلیجنٹ بھی ہو جاتے ہیں. اب جو ہے وہ پینسل سے تیر اندازی کھیلی جا رہی ہے, اب اس سے کیا ہوگا, آنکھ میں وہ تو لگے گی. پٹاخے عید پہ تو لازمی جو ہے نا, عید کے بعد ہمارے پاس بالکل ہمیں جو ہے وہ کالز آتی ہیں کہ وہ پٹاخہ پھٹ گیا اور وہ آنکھوں میں, اور وہ پوری لٹرلی پوری آنکھیں ڈیمیج ہو جاتی ہیں. تو پیرنٹس سے میں کہوں گی پلیز اپنے بچوں اگر گلی میں کھیل رہے ہیں, ہو سکتا ہے آپ نے نہ دیا ہو, اس کی کسی دوست کے پاس ہو, آپ یقین کریں ایک تقریباً 4 مہینے کا بچہ تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ میں اس کو دکان میں گود میں لے کے کھڑا ہوا تھا اور نیچے کے لیول پہ ایک بچہ تھا, اس نے پٹاخہ
پھوڑا اور وہ سیدھا جا کے اس 4 مہینے کے بچے کی آنکھ میں لگا اینڈ اٹ واز ڈیمیج، یعنی کہ وہ ختم ہو چکی تھی وہ آنکھ. تو اس نے کہا کہ یہ تو میری غلطی بھی نہیں تھی، تو ایٹ لیسٹ جس جو رسپانسبل ہے، جو پیرنٹس رسپانسبل ہے، پلیز دیکھیں کہ آپ کا بچہ باہر جا کے کیا کر رہا ہے اور آپ پلیز رسپانسبلٹی لیں اس کی. ڈسکنیکٹ ہوگی. اچھا ڈاکٹر سائمہ، اس کے ساتھ ساتھ بات کریں گے سیلف میڈیکیشن کے اوپر. بہت دفعہ ہوتا ہے ہم خود کے ساتھ، میں خود یہاں اتنی اس عمر میں بیٹھی ہوں تو بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آنکھ میں جی ذرا سی ریڈشنس ہوئی. جی ایک بڑا کامن ورڈ ہے جو آپ تو شاید ہر روز ہی سنتی ہوگی، جی گلاب کا ارگ ڈالو. امیاں تو فوراً کہہ دیتی ہیں فوراً جلدی سے گلاب کا ارگ ڈالو. تو اس پہ پلیز تھوڑی سی بات کریں. ایک کال بھی لے لیتی ہوں، بہت دیر سے بج رہی ہے. جی السلام علیکم. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی جی آنکھ کی، اچھا آنکھ کی پتلی گر جاتی ہے. جی آپ تھوڑی زور سے بات کر سکتے ہیں کیونکہ ہمیں آپ کی آواز واضح نہیں آ رہی. جی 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 وہ گھوم جاتی ہے. اچھا صحیح، ٹھیک ہے، اس بارے میں بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جی ڈاکٹر صاحب، یہ میرے خیال سے اسکوینٹ کی بات کر رہے ہیں کہ آنکھوں کا ترچھا پن. ٹھیک ہے، آنکھوں کا اکثر لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ آنکھ جو ہے، آنکھوں کے جو پٹھے ہیں وہ کمزور ہوتے ہیں، یا پھر چشمے نہ لگانے کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے کبھی کبھی. تو پھر اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو آکولر مسلز یعنی آنکھوں کے پٹھوں کی جو الائنمنٹ ہے وہ آؤٹ ہو جاتی ہے، اور اگر اس کو بر وقت نہیں دیکھا گیا تو وہ پرماننٹ جو ہے وہ پھری ہوئی ہوتی ہے، اور اس میں پھر آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے کہ نظر بھی کم ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو اس کے لیے یہی ہے کہ ہم ایکسرسائزز بتاتے ہیں، آنکھ کو سیدھا کرنے کا آپریشن ہوتا ہے وہ کرتے ہیں. تو وہ ایک طویل پروسیس ہے، وہ ہمارے کسی بھی اسپیشلسٹ سے وہ مشورہ کر سکتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، سیلف میڈیکیشن. سیلف میڈیکیشن بالکل. تو یہ تو ایک ایسا سوال ہے کہ میں چاہ رہی تھی کہ آپ مجھ سے پوچھیں کہ یہ ہر آفتھلمولوجسٹ کا جو ہے نا ایک وہ ہے، ایک غم ہے کہ ہم کس طرح سے اپنی عوام کو یہ سمجھائیں کہ پلیز خدا کے لیے اپنی آنکھوں میں خود سے قطرے تو چلے. اب نہ صرف یہ گلاب کا ارگ بلکہ یہ ہوتا ہے کہ اگر میری بہن کو کوئی قطرے دیے ہیں اب 1-2 ہفتے 1 مہینے کے بعد میری آنکھوں میں، تو میں وہی نکال کے ڈالوں، مجھے بس ڈاکٹر کے پاس نہ جانا پڑے. تو بس یہ بات سمجھ لیجئے کہ یہ جو قطرے ہیں، ایون یہ جو گلاب کا ارگ ہے، گلاب کے ارگ کے اندر نیچرل سٹیروئڈ ہوتا ہے. اب سٹیروئڈ کو مجھے نہیں پتا کہ میں اردو میں کیسے ٹرانسلیٹ کروں، لیکن سٹیروئڈ ایک ایسی دوائی ہے جو کہ اچانک سے کوئی بھی لال آنکھ یا سوجش زدہ آنکھ کو بالکل ریلیکس کر دیتی ہے. لیکن اس کے بہت مضر اثرات ہوتے ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ جو نقصان ہوتا ہے وہ آنکھ کے پریشر پہ ہوتا ہے. کالا پانی آ جاتا ہے اس سے، اور یہ ہوتا ہے کہ کالے پانی کا علاج ہو رہا ہوتا ہے، کبھی کبھی ڈاکٹر بھی نہیں پک کر پا رہا ہوتا ہے کہ یہ ساتھ ساتھ گلاب کا ارگ چل رہا ہے، تو ہم دوائیاں دے رہے ہیں اور وہ اثر نہیں کر رہی. تو اس وجہ سے ہم بٹھا کے ہمیں ہسٹری اتنی طویل لینی پڑتی ہے، نہ صرف گلاب کا ارگ، یہ گورے ہونے کی کریمز اور یہ ساری چیزوں میں یہ سٹیروئڈ کبھی کبھی شامل ہوتا ہے، اور یہ آپ کے جسم میں ایبزارب ہوتا ہے اور آپ کی آنکھوں کا پریشر بڑھاتا ہے. تو یہ ہے کہ اپنے ان چیزوں کو لائٹلی نہ لیں. اگر آپ کے آنکھوں میں کوئی ایشو ہے، آپ کسی ایکسپرٹ ڈاکٹر کو دکھائیں. اور یہ نارمل بھی جو ہے بہت ساری ایسی ٹیوبیں ہیں کہ بھائی ڈاکٹر کے پاس گئے اور ڈاکٹر کیا فارماسسٹ ڈسپینس کرتے ہیں کہ جو ہے وہ دوائی کی دکان پہ گئے، ہاں میری آنکھوں میں یہ ہو رہا ہے، اور اکثر وہ دے رہے ہوتے ہیں اس میں بہت ہائی سٹیروئڈ کنٹینٹ ہوتا ہے، اور وہ 1-2 ایپلیکیشن کے بعد چھو منتر ہو جاتی ہے. پیشنٹ خوش ہو جاتا ہے کہ بھائی، اور وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ دوائی سٹور کر لیتے ہیں اپنے پاس، پھر کل کو کسی کو بھی کچھ ہوا وہ جلدی سے وہ دوائی ڈال دیں. اچھا، ایک جب دفعہ آئی ڈراپ کھول لیں تو کتنے عرصے تک استعمال؟ 1 مہینے تک کی مدت ہوتی ہے. کال ہے جی، السلام علیکم. کال ہے کچھ ہمارے ساتھ. میں بیٹا تنویر بول رہا ہوں. جی تنویر صاحب، مجھے یہ پوچھنا تھا ڈاکٹر صاحب سے کہ میری عمر 66 سال ہے. ٹھیک ہے. تقریباً 4-5 سال پہلے میری دونوں آنکھوں کے پردے گر چکے. تو آیا اس میں کوئی آلٹریشن یا مصنوعی پردے وغیرہ لگائے جا سکتے ہیں یا کوئی اور طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ تو کتنا معلوم کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کی کال کا.
देखिए ये जो मुद्दत बता रहे हैं काफ़ी लंबे अरसे की मुद्दत बता रही हैं, मैंने आपको बताया जैसे कि आंखों के पर्दे बिल्कुल ब्रेन के सेल्स की तरह बहुत ही नाजुक होते हैं. इवन हमारी सर्जरीज अगर आप देखें, हमारे इंस्ट्रूमेंट्स देखें, हमें माइक्रोस्कोप पे इतनी ये फाइन डीलिंग करनी पड़ती है क्योंकि आंखों की नज़ाकत शायद आम लफ्ज़ों में बताना मुश्किल है, लेकिन ये हम बता सकते हैं कि ये बिल्कुल आप समझ लें कि एक दिमाग के सेल्स की एक्सटेंशन होती है. तो अगर इतना लंबा तवील अरसे अगर इलाज नहीं हुआ है तो मुमकिन है कि परफेक्ट नज़र ना आ सके, लेकिन आप फिर भी देखे बगैर तो नहीं बताया जा सकता. अगर उसके अंदर थोड़ी सी भी लाइफ होगी तो हम ज़रूर उसको कुछ ना कुछ करने की कोशिश करेंगे. जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ कॉल पे? जी मैंने एक आँख का ऑपरेशन कराया था, फीको कराया था, दूसरी आँख का नहीं कराया तो 71 ईयर एज है मेरी, तो क्या इसको मैं फीको करा सकता हूँ? सीखो क्या करा सकते? आँख का ऑपरेशन कराया था फेको फेको जी जी फेको कह रहे हैं LRVT कोरंगी से 2.5 नंबर से. जी जी. तो आप करा सकते हैं दूसरी आँख का, कोई इशू नहीं है. अच्छा, मैंने कई दफा कोशिश की, वहाँ कामयाब नहीं हुआ, तो उसका क्या तरीके कार किया जाए? ऐसा तो मुमकिन नहीं है, हमारा तो बहुत ही एक प्रॉपर चैनल है. आप आएँ किसी भी LRVT सेंटर आएँ, जो मुकर्ररा वक्त है, सुबह का टाइम है, आएँ आप बिल्कुल. आपके 15 नंबर कमरे में आया था जो कि स्पेशल पर्सन के लिए है, तो मुझे एडमिनिस्ट्रेटर साहब ने वहाँ भेजा था, तो उन्होंने कहा कि आप किसी दिन आके टेस्ट लें और अपने टेस्ट वगैरह करा के लाएं. चलिए सही, हम बताते हैं. ठीक है ठीक है. जी बिल्कुल. नहीं, आप ऐसा तो कभी भी नहीं होता कि हाँ ये होता है कि चूँकि हमारे पास पेशेंट्स की बहुत लंबी कतारें होती हैं, तो हम एक लिमिटेड नंबर पेशेंट्स देख सकते हैं क्योंकि एक डॉक्टर एक लिमिटेड नंबर ऑफ पेशेंट्स ही देख सकता है एक दिन में. तो उनको हम गाइड कर देते हैं कि उनको हम अगले दिन का या उससे अगले दिन का हम बता देते हैं कि आपने किस वक्त आना है और दिखाना है. तो बिल्कुल आप आएँ, हमारे एक बहुत सारे माहिर डॉक्टर्स मौजूद हैं और हर आँख के भी बहुत सारे हिस्से हैं. जैसे मेरा ताल्लुक बच्चों के शोबे से है, इस तरह से पर्दों के डॉक्टर, काले पानी का डॉक्टर और बहुत सारे और स्पेशलिटीज़ हैं आँख के अंदर. तो हमारे सबके माहिर डॉक्टर मौजूद हैं, तो जो भी आपका मसला होगा वो हम उस हिसाब से डील कर लेंगे. अच्छा डॉक्टर साहिमा, टॉपिक्स तो अभी भी बहुत सारे, यहाँ पे सिर्फ 3 मिनट रह गए. मैं चाहूँगी कि आखिर में जो बड़ी एक इम्पॉर्टेंट बात है जिस पे मैं बात करना चाहूँगी, आँख कॉर्निया का, जिसका अतिया हम जो कि हम सब लोग बहुत रिलक्टेंट होते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, या घर वाले भी इजाज़त दें. एक बंदा खुद अपनी वसीयत में लिख भी जाए लेकिन शायद घर वाले ही नहीं करने देते. तो आँख कॉर्निया का अतिया देना कितना इम्पोर्टेंट है, किस तरह किसी को रोशनी मिल सकती है, इसको बताइए. ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है और इसको मैं इस तरह से आपको एक्सप्लेन करूँगी कि हमारे पास जब यंग पेशेंट्स या इवन आँख की रोशनी ऐसी है कि ना यंग ना ओल्ड, नज़र तो सबके लिए बहुत ज़्यादा अहम है. तो जब हमारे पास पुतली की सफ़ेदी के साथ लोग आते हैं और वो लाइनों में लगते हैं, क्योंकि हमारे पास एक लिमिटेड नंबर ऑफ कॉर्नियाज होते हैं और अनफॉर्चुनेटली वो कॉर्निया हमारे लोकल नहीं होते, हमारे बाहर से आते हैं. ठीक है, हमें इंपोर्ट करना पड़ता है, उससे हमारे एक बहुत हैवी एक्सपेंडिचर है जो उस पर हमें लागत आती है. वो हमारे बहुत ही अहम डोनर्स हैं, कुछ वो जो है हमारी हेल्प करते हैं. तो उसके लिए जब खुद करवाना होता है तो 2-3 साल भी वेट करेंगे और आप कराएंगे. तो जब आंखों का अतिया देना अगर आप गलत समझते हैं या आप अहम नहीं समझते, तो खुदा न खास्ता आपके किसी प्यारे के साथ आ जाए तो भी आप यही कहेंगे कि ये ठीक नहीं है, तो हम लगवाएंगे भी नहीं. आप खुद सोचें कि अगर आपकी दोनों आंखों में सफ़ेदी आ गई है और आप कोई किसी का भी कॉर्निया लग के आपकी नज़र बहाल हो सकती है, वापस आ सकती है, उसकी दुनिया रोशन हो सकती है, उसका मुस्तकबिल रोशन हो सकता है, तो फिर क्यों ना सब मिलके इस बारे में सोचें कि कल को मेरा बच्चा या मेरा कोई अजीज़ भी तो इस सिचुएशन में हो सकता है. तो ये है कि अगर सब इस अज़म के साथ सोचें तो वाकई मैं समझती हूँ कि थिंकिंग प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा. दूसरा, हम हो सकता है शरई भी कुछ लोग मसले उसको बनाते हैं या कुछ, लेकिन वही है कि जो इवन जो शरई मसले भी बनाते हैं, जब अपने ऊपर आती है, अपने किसी अजीज के ऊपर आती है, तो फिर वो रूल क्यों भूल जाते हैं. तो ये है कि बस ये चीज़ जहन में रखें. और मैं बाकी ये कि जो हमारे जो दीनी हजरात हैं उसे मैं बोलूँगी कि इस पे रोशनी डालें, लोगों को कायल करें, क्योंकि इसी फैक्ट के बेसिस की वजह से ही लोग मना कर रहे होते हैं. थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिमा, आप हमारे शो में आई. कैसा लगा आपको शो में आके? रेडियो की अफादियत पे कुछ कहना चाहिए? आधा मिनट है आपके पास.
مجھے بہت مزہ آیا اپنی عوام سے کنیکٹ ہو کے. although مجھے نظر کوئی نہیں آ رہا لیکن مجھے پتا ہے کہ بہت سارے سامعین ہمیں اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور کہنے کے لیے تو بہت سارا کچھ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جو چیزیں ہم ڈیلی دیکھ رہے ہیں وہ ہم اس کے حوالے سے بات